हमारे ज़माने में तो ऐसा नहीं होता था। ये आजकल की लड़कियां ही अरिश से उतरी हैं। अरे सब्र से, हौसले से, अपने आप को मार कर ही, शोहर की मारपीट खा कर ही तो घर बसते हैं, वरना ऐसे ही थोड़ी है बसे बसाए घर मिल जाएं। 2 ड्रामे और औरतों ही के हाथों औरतों का ट्रायल। क्या वाकई औरत की सबसे बड़ी दुश्मन आज भी औरत ही है? ये ड्रामे मसला नहीं है, मसला हमारी सोच है। पमाल और जमा तकसीम पर नफरत क्यों? फेसबुक की पीढ़ियों पर बैठी डिजिटल बीबियाँ और बदलता ज़माना। क्या औरत को आज भी पुराने सांचों में कैद रहना है? अगर ड्रामा आपको गुस्सा दिला रहा है तो समझ लीजिए वो कामयाब हो गया। मोहब्बत जुर्म है, नफरत काबिल कबूल है। ये कैसा मुआशरा है? क्या औरत को अपनी शिनाख्त रखने की इजाज़त है? मलिका की खामोश आंखों में पूरी कहानी थी, मगर हमने तबसरा पढ़ लिया। कहानी नहीं समझी, कोई बात नहीं, तबसरा तो कर ही सकते हैं। ड्रामा देखना है या अपना जख्म निकालना है, फैसला कर लीजिए। ड्रामा बंद कर दीजिए, चैनल बदल लीजिए। नफरत क्यों फैला रहे हैं? असल झगड़ा ड्रामे से नहीं, अपने अंदर के खौफ से है। आज की लड़की बाइक चला रही है, अब फिर इसे पिंजरों में क्यों बंद करना चाहती हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं पापा की चुड़ैल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं 2 ड्रामे जो कि बहुत वायरल हुए हैं। हमारी आम आवाम इन ड्रामों के बारे में क्या राय रखती है और स्पेशली ख़वातीन अपने ही जैसी ख़वातीन के बारे में किस तरह की सोच रखती हैं, आज हम इन्हीं पहलुओं पर रोशनी डालेंगे। 2 ड्रामे और हमारी डिजिटल पीढ़ी बरादर बीबियाँ। नहीं भाई, अभी कम अज़ कम 1 सदी और लगेगी जहनों में तब्दीली आते आते। जी बिल्कुल यही सोचा मैंने इन 2 ड्रामों पे आने वाले मनफी तबसरे देख कर, और दिल ने बेसाख्ता एतराफ़ किया कि औरत की सबसे बड़ी दुश्मन अव्वल औरत ही है। एक तो हमारे लिखारी बेचारे मजबूर हैं, सेंसर का शिकार कि वो ये नहीं लिख सकते, वो नहीं लिख सकते, वरना लिखने को तो इस मुआशरे में अनगिनत कहानियाँ हैं, लेकिन यहाँ वही पॉपुलर मसाला कहानी दरकार है। ऐसे में कोई राइटर जो ज़रा रवायत से हटकर थोड़ी सी दिलेरी दिखाए और मुआशरे को आईना दिखाने और किसी नई सोच और बदलते वक्त और ज़माने के साथ चलने की दावत दे, तो होता ये है कि जैसे पुराने ज़मानों में होता था कि जो जैसे ही किसी फैशनेबल बाबू या मुटियार या किसी भी जिद्द को देखा जाता तो गलियों, चौपालों और पीढ़ियों पे बैठी बड़ी बूढ़ियाँ अपनी नाकों पे उंगलियाँ रख लेती थी। इसी तरह मुख्तलिफ ख़वातीन के ग्रुप्स हैं जिनमें शो में किस्मत हम भी ऐड हैं, और स्क्रॉल करते ये तबसरे नज़र से गुजरते ही रहते हैं। तो ये डिजिटल पीढ़ी बरादर बीबियाँ शुरू हो जाती हैं। उई अल्लाह, हमारे ज़माने में तो ऐसा नहीं होता था, ये बेहया। और फिर वो फजीहतें लिए जाते हैं और वो एतराज़ उठाए जाते हैं किरदार और कहानी पे, जिनका ना कोई सर होता है ना पैर। किरदार और कहानी पर इतना बोझ निकालने पे पहले तो ड्रामा राइटर और डायरेक्टर को मुबारकबाद दी जानी चाहिए कि लोग इतनी दूर तक मुलविस हो जाते हैं, जज्बाती होने लगते हैं, पर्सनल लेने लगते हैं। तो मुबारक हो, आप कामयाब हैं। असरअंदाज होने पे ताली तो बनती है। यहाँ जिक्र है 2 ड्रामों, पमाल और जमा तकसीम का। इन 2 ड्रामों के मरकज़ी ख्याल को समझे बगैर जिस कदर मनफी तबसरे हमारे सोशल मीडिया पर आए, तौबा ही भली है। इसमें मुस्तज़ाद इन ख़वातीन को खुद पे लिखारी होने का भी गुमान है, मगर एक लिखारी का तज्ज़िया किया इस कदर बोदा भी हो सकता है, इस पर काफ़ी अफसोस ही माना जा सकता है। चलिए पहले जिक्र करते हैं पमाल ड्रामे का। एक ऐसी अलहर शोख लड़की जो ख्वाब देखती है, पहाड़ों की बेटी, एक कहानीकार जो लड़की कहानीकार है, कहानियाँ लिखती है, वो खुद एक मुकम्मल कहानी है। एक ऐसी कहानी जिसकी ज़िंदगी में कई किरदार हैं और कुछ किरदार ना होने से कुछ कमियां हैं, जैसे बाप जैसे मरकज़ी किरदार के ना होने से ज़िंदगी में आने वाले ख्वाबों के शहजादे में अनदेखे रंग सारे बाप जैसे हैं। इस बाप जैसे जिसे इसने कभी नहीं देखा ख्वाबों का शहजादा मिलता है, और वो कुछ भी सोचे बिना तेरे संग चल दी मैं, सोची एक पल न मैं, तो सावे मोहब्बत इसी हमाकत का ही तो नाम है। ये कब सोचती समझती है, और यही बारीक फ़र्क मुसन्निफ़ा ने दिखाया है कि शादी एक इदारा है, एडजस्टमेंट मुसलसल घिसने पिसने का नाम है, ख़ास तौर पर जब आपका जीवन साथी रज़ा जैसा नार्सिसिस्ट हो, जिसकी हर चीज़ मैं से शुरू होकर मैं पे ख़त्म होती है। इस ड्रामे में बड़ी मुशाकी से बड़े बारीक सवाल रख दिए गए हैं। ये आपसे ज़ेनी लहरों में पूछता है कि क्या औरत को लिखारी नहीं होना चाहिए, एक मरकज़ी किरदार, और अगर ऐसा हो तो क्या इसे सिर्फ एक किरदार, एक मदार तक महदूद कर देना चाहिए। जो बोते एतराज़ात इस ड्रामे पर उठाए गए वो गालिबन इन पीढ़ी बरादर बीबियों नहीं उठाए, जहाँ मुआशरे में सुगर बीबियाँ ना कभी गलती करती हैं, ना उनको कभी दुख रंज होता है, ना वो माँ से कोई बात बांटती हैं, ना वो कभी उकताती हैं, ना बच्चों के मामले में कोई खता होती है, और ना ज़ची के दौरान उन्हें कोई मसला, कोई डिप्रेशन छूता है। वो बस मेहंदी की तरह फ़ौरन पिसकर घुल जाने और रंग देने पर इसरार करती नजर आती हैं, ये जाने बगैर कि इनके सीन्स का मकसद दरअसल इस्लाह तालीम भी होता है। ड्रामा तफरीह के साथ साथ मुआशरे में तालीम और रुझान साजी का काम भी करता है। मलिका जो अपने तमाम तरह सलीके खसाइल के बावजूद बार बार अपनी कुछ गलतियों पर मतूब ठहराई जाती है, तो बहुत बड़ी वजह माशरती तफावत है, जो ज़ेरीन लहर का एक अहम सबक है। मोहब्बत तो दोनों ने की, महबूब के रंग में रंग जाने की आरजू फिर दोनों तरफ होनी चाहिए, मगर एक शख्स हर मासूम आरजू को पमाल करता चला जाए, बच्चों के नाम से लेकर उनके लिबास तक बच्चे की माँ को रद्द कर दे, इसकी गलती पे इसको घर से निकाल दे, मगर जब खुद वो ना करदा जुर्म की सजा भुगते तो वही बीवी जान सारी की हर अदा निभा दे। ये फ़र्क औरत और मर्द के बीच किस उम्दगी से दिखाया गया है।
آخر جب وہ مروجہ پیمانوں پر خود کو پامال کر ہی لیتی ہے اور رضا کے پیمانے میں ڈھل جاتی ہے کہ محبت کا تقاضا ہے، تو قدرت کو اب ایک امتحان اور مقصود ہے۔ رضا کو آخری سٹیج کا کینسر ہے اور موت کے منہ میں جاتے محبوب کا تقاضا ہے کہ وہ پہلے جیسی با اعتماد ملکہ بن جائے، گویا ایک بار پھر خود کو گرا کر تعمیر کرنا ہے۔ وہ تقاضا کرتا ہے، یتیم بچیاں بہت حساس ہوتی ہیں۔ ملکہ کے چہرے کے تاثرات، نم آنکھیں، بھیگی مسکراہٹ، اس میں ساری کہانی پوشیدہ تھی۔ اب جو محبت میں فنا عورت اپنے محبوب کی آرزو میں پھر پامال ہو رہی ہے، اپنے ملبے سے ککنس کی طرح پھر ایک نیا جنم لے رہی ہے، اس زخمی دل و جگر کے ساتھ یہاں ہر لمحہ جدائی اب بھی گیت سناتی ہے اور پیام دیتی ہے کہ اگلا سفر کتنا مشکل ہے۔ کیا یہ کسی کو نظر نہیں آیا؟ کیا ایک دوسرے کی محبت میں گم اب بھی ہجر کے گیت سے کیسے پامال ہو رہے ہیں؟ کسی کو یہ نظر نہیں آیا؟ کیا کسی نے یہ سمجھنے کی کوشش کی کہ اگر ہم سب کو اپنی موت کا معین وقت معلوم ہو جائے تو پھر ہم اپنی عورت کو پامال کرنے کی بجائے اسے مضبوط کرنے کی ضرورت جانیں گے؟ ہماری پیڑھی پہ بیٹھی منہ بسورتی تبصرے کرتی بیبیاں اب کہاں ہیں؟ تو چلیے اب دوسرے ڈرامے کی جانب آتے ہیں۔ دوسرا ڈرامہ ہے جمع تقسیم، جس میں ڈرامے کی مصنفہ نے بڑی ہی عمدگی سے ہمارے سسٹم میں موجود مشترکہ خاندانی نظام کی خامیوں اور خوبیوں کی منظرکشی کی ہے، مگر یہاں بھی ڈرامے کی ساری نفرت، سارے منفی تبصروں کا بار لیلا اور کیس اٹھاتے ہیں۔ جی، لیلا اور کیس، ناموں پہ غور کیا؟ جی، دور حاضر کے لیلا مجنون، محبت کی سفیر، ساری روایتوں کو توڑ کر، رکاوٹوں کو عبور کر کے دو مختلف گھروں کے پس منظر کے لوگ ایک ہو گئے، کیونکہ دو دل محبت سے سرشار ہیں۔ اب آگے امتحان ہی امتحان ہے کہ ہمارے ہاں نفرت تو گوارا ہے، محبت جرم ہے۔ آج بھی بوڑھے والدین محبت میں نہیں، عدم تحفظ کے جبر کے تحت غیر فطری انداز میں بچوں کو، جن کے اپنے بچے جوان ہو رہے ہیں، ساتھ رکھنے پہ مجبور کیے ہوئے ہیں۔ پرانی دقیانوسی سوچ ہے جہاں بہو سے نہ کوئی غلطی گوارا ہے، نہ بیٹے کی محبوب بیوی ہونے پہ، نئے جوڑے کو ایک دوسرے کے ساتھ خوش ہونے پہ برداشت کیا جاتا ہے۔ ساس بجائے خود بہو کو اپنی نگرانی میں لینے کے بڑی بہوؤں کا چارہ بنا دیتی ہیں۔ بیاہی بیٹی جو خود سسرال سے علیحدہ ہو چکی ہے، گھر کے ہر معاملے میں بری طرح متقیل، وہ بہویں جن میں سے ایک کمزور گھر سے تعلق رکھنے کے باعث اپنا اعتماد اور شخصیت کھو چکی ہے اور اسے اپنی بچیوں تک کا ہوش نہیں ہے، جبکہ بڑی بہو امیر گھر سے ہونے کے باوجود ہر استحصالی حلوہ آزماتی ہیں اور انہی کا بیٹا اپنی کزن کو جنسی طور پر ہراساں کرتا ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے جب گھرانہ بکھرتا ہے۔ کہانی کے اگلے حصے میں مصنفہ نے بڑی مہارت و مشاقی سے معاشرے کے عام رسم و رواج کے بیٹے کا گھر اور بیٹی کا گھر اور والدین کے حقوق اور مسالی صورتحال کے مناظر کو عکس بند کیا ہے۔ معاشرے کی غلط رسوم پہ کاری ضرب لگائی ہے۔ لیلا کی تعلیم یافتہ ماں کی خامیاں بھی بڑے سبھاؤ سے دکھائی گئی ہیں۔ دونوں سمندروں کی نوک جھوک، کرداروں کی چھوٹی موٹی غلطیاں، ناراضی، خفگی، کشمکش، اتار چڑھاؤ، کیا یہ سب ہی ڈرامہ یا پھر زندگی کا حسن نہیں ہوا کرتا؟ مگر یہ کیا، آپ اپنی زندگی کے گزشتہ تجربوں کی آگ اور نفرت انڈھیلنے کو کسی ڈرامے کے کردار کو ذریعہ بنا لیں کہ لوگ سوچنے پر مجبور ہو جائیں کہ خدا نخواستہ اگر آپ ساس کے منصب پہ فائز ہوئیں تو یقیناً کوئی لیلا شہادت کے منصب پر پہنچے گی۔ کیا آپ یہ بھی نہیں سمجھ سکتی کہ آج کے بچے اور بچیوں سے ہم آج سے 20، 25، 30 برس پہلے والی توقعات نہیں رکھ سکتے، اور اگر ہم انہیں کچھ سکھانا چاہتے ہیں تو نفرت انڈھیل کر تو ہرگز ممکن نہیں۔ زمانہ قیامت کی چال چل گیا۔ آج کی تو 15 سال کی بچی بہت اعتماد سے بائک چلا رہی ہیں، آپ اسے دوبارہ پنجروں میں قید کرنے کی کوشش مت کریں۔ یہ آزادی عورت نے بڑی قربانی سے حاصل کی ہے۔ اپنی سوچ کو زمانے کے حساب سے اپڈیٹ کیجیے اور نئی نسل کی تربیت میں ضروری ہنرمندی اور دور جدید کے لوازم دونوں کا خیال رکھیے۔ لیلا کو ایک ایسا ہی مثبت کردار پایا جو سیکھنے، اپنانے، قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ شوہر کے والدین سے اپنا آپ منوا لیتی ہے، کہیں کچھ غلطیاں کرتی ہے اور کچھ کمیاں، خامیاں، شک، حسد، مگر کیا انسانی کردار میں یہ سب نہیں ہوں گی؟ کیا باقی تمام کردار بھی ایسے ہی نہیں ہیں، غلطیوں، کوتاہیوں، کمیوں، خوبیوں سے بھرے ہوئے؟ سب کو بلا دیا، معاف کر دیا، مگر نہیں معاف کیا تو لیلا اور کیس کو، ہماری فیس بک کی پیڑھی برادر بیویوں نے۔ اب بندی یہ سمجھنے سے قاصر ہے کہ اصل جھگڑا اپنے کسی پرانے انتقام اور احساس کمتری کا ہے یا پھر پوسٹ پہ کمنٹ کی دوڑ کا۔ اچھا، ایک اور آپشن بھی تو ہوتا ہے۔ اتنا ہی ڈرامہ ناپسند ہے یا کوئی کردار ناپسند ہے تو چینل بدل کر کچھ اور دیکھ لیجیے۔ دیکھنا بھی انہیں ڈراموں کو ہے اور کیڑے بھی انہیں میں نکالنے ہیں۔ آپ سب کی ان دونوں ڈراموں کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا میں ٹھیک کہہ رہی ہوں یا میں غلط؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں لازمی کیجیے اور اس کے ساتھ ہی دیجیے پاپا کی چڑیل کو اجازت۔ اللہ حافظ۔